डुप्लीकेशन तो ऐसा हो गया है साहब, टूथपेस्ट का डुप्लीकेशन हो रहा है, साबुन का डुप्लीकेशन है, इसका है। नाउ राइस इज ऑल्सो कमिंग सर, वो चावल नहीं है लेकिन आ रहा है। मैं चीफ मिनिस्टर साहब से कहूंगा कि इस पर भी आप खास तवज्जो दें सर, और पुराने शहर में जो ड्रग्स जो फैल रहे हैं इसके ऊपर वाइटनर्स हैं, पेट्रोल का, कई ड्रग्स हैं, फार्मास्यूटिकल स्टोर्स, यस एक्शन हो रहा है। आई वाज रीडिंग ए न्यूज़पेपर के हमारे बॉर्डरिंग स्टेट से चॉकलेट्स आ रहे हैं गांजा के, उसको भी पकड़े हैं, और तेजी होनी है सर। थ्रू यू सर, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट सर द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब एंड द गवर्नमेंट टू काइंडली, दो चीजें, टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट सर। स्कूल्स, मस्जिद, मंदिर, चर्चेस के अतराफ में वी शुड नॉट अलाउ एनी पान शॉप, we should not allow any wine shops sir. Sir, you should review it. Many wine shops have come sir, many wine shops sir. और उसके साथ ही साथ the most important sir issue is also about the pollution of city sir. Sir, pollution level गाड़ियों की, ट्रैफिक की वजह से बढ़ते जा रहे हैं, इसको भी देखना है सर हमको, किस तरीके से हम इसको कंट्रोल करेंगे सर। एंड लास्टली सर, वेरी इंपॉर्टेंट इशू सर, दिस इज अबाउट द फ्रूट मार्केट सर। सर, वो साबिका हुकूमत ने नई फ्रूट मार्केट बनाने का वादा किया। जब तक नई फ्रूट मार्केट बनेगी, वक्फ प्रॉपर्टी पहाड़ी शरीफ पर है, वहां पे फ्रूट मार्केट बनाकर काम करने का हुकूमत ने इजाजत दी। उसके बाद पूरे बड़े बड़े फ्रूट के कारोबार करने वालों ने पैसा जमा किया, शेड्स डाल दिए, जबरदस्त मार्केट बना ली उन्होंने। तो मैं आपके जरिए ये रिक्वेस्ट करूंगा स्पीकर साहब हुकूमत से कि प्लीज वो फ्रूट मार्केट को फंक्शनिंग की इजाजत दे दीजिए, वो फ्रूट मार्केट को स्टार्ट होने की इजाजत दे दीजिए। जो भी पैसा जो देना है फ्रूट मार्केट का वो देंगे, और फ्रूट मार्केट, और हमने लिख कर दिया है कि जब नई मार्केट बन जाएगी तो इस मार्केट को वहां लेके चले जाएंगे, ये भी हम वादा कर रहे हैं। लेकिन वो गरीब फ्रूट वेंडर्स काफी परेशान हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस पर गौर करेंगे, और पुराने शहर के रोड वाइडनिंग्स का भी मसला है, और कई रोड्स को वाइडन करना है। और चीफ मिनिस्टर साहब से मैंने कल मुलाकात की थी, तो चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि रोड वाइडनिंग के लिए हम संजीदा हैं और अमाउंट को रिलीज करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि चीफ मिनिस्टर साहब जब जवाब के लिए खड़े रहेंगे तो पुराने शहर की रोड वाइडनिंग्स के ताल्लुक से भी जिक्र करेंगे, मूसा नदी को डेवलपमेंट के बारे में भी जिक्र करेंगे और जवाब देंगे, माइनॉरिटीज के इश्यूज के ताल्लुक से देंगे, मौसर नुमाइंदगी मुसलमानों को जो देने का हमने मुतालबा किया है उस पर भी करेंगे। तो मैं इसके साथ साथ आखिरी में ये भी कहूंगा सर, व्हाइट राशन कार्ड वाले ठीक है साहब, वो उनको देना चाहिए सर। व्हाट अबाउट पिंक राशन कार्ड सर? नोबडी इज टॉकिंग अबाउट द मिडिल क्लास, the lower middle class. Sir, if we are not giving them anything, at least sir, the most important thing is that sir, जो मैं कहूंगा कि मरकजी हुकूमत नाकाम हुई है वो ये है कि महंगाई को कंट्रोल में रखने में नाकाम हो। चावल महंगा, दाल महंगा, ऑयल महंगा, तो एक मिडिल क्लास कैसा जिएगा? तो मैं हुकूमत से नुमाइंदगी करूंगा कि ये बढ़ती हुई कीमतों को भी कंट्रोल करने के लिए कोई मैकेनिज्म को हमको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, और महंगाई को कंट्रोल करते हुए हमको मिडिल क्लास लोगों की भी फिक्र करनी होगी। मैं अपनी पार्टी के जानिब से यह तयख्खुन देता हूं कि जो भी रियासत की तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए जो भी ताउन होना है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन वो ताउन हुकूमत को देगी। मुसलमानों की तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए जो भी ताउन होना है हम वो देने तैयार है। मुसलमानों के इज्जत और इस्मत और आबरू की हिफाजत के लिए जो भी ताउन होना हम देने तैयार है। मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी नहीं, अव्वल दर्जे का शहरी बनाने के लिए जो भी ताउन होना है हम देने तैयार है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन रियासत की तरक्की के लिए एक कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करते आई है, आगे भी प्ले करेगी, इस उम्मीद के साथ कि हुकूमत भी आगे ताउन देगी और पुराने शहर को तरक्की देगी, हाईटेक सिटी और दूसरे इलाकों की तरह मुसलमानों को भी तरक्की देगी, मुसलमानों में भी खुशहाली लाएगी, और उर्दू के साथ इंसाफ करते हुए मुसलमानों को हर महकमे में
برابر نمائندگی دے گی اور اچھے نمائندگی دے گی. محترم اسپیکر صاحب, آپ نے جو مجھے موقع دیا ہے اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ اسپیکر صاحب. آلسو وقف بورڈ کو تباہ کیا گیا. میں چیف منسٹر صاحب سے درخواست کروں گا کہ سر مائنورٹی پورٹ فولیو آپ کے پاس ہے, ایک میٹنگ بلائیے صاحب وقف بورڈ کی. کیا حال ہے وقف بورڈ کا؟ میں بار بار کہہ رہا ہوں وقف بورڈ پورے زمینات جا رہے ہیں, کیسز ہار رہے ہیں, کوئی پرسان حال نہیں ہے صاحب وقف بورڈ میں. میں آپ کے ذریعے اسپیکر صاحب حکومت سے درخواست کروں گا کہ اوقافی جائیدادوں کا تحفظ کیجیے. سر, on my demand, the TRS government had agreed for a CBCID inquiry on irregularities that had happened in Waqf Board, sir. سر, میں چیف منسٹر صاحب سے درخواست کروں گا, مطالبہ کروں گا کہ CBCID کی انکوائری کو جلد از جلد وقف بورڈ کے تعلق سے مکمل کر کے آپ اس کو ٹیبل کریے سر, تاکہ ہم دیکھیں وہ لوگ جو اوقافی جائیدادوں کو تباہ کریں, وہ لوگ جو اوقافی جائیدادوں کو لوٹے ہیں, وہ لٹیرے جیل میں جائیں, ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہونا چاہیے, کیونکہ وہ اللہ کی امانت ہے, کسی کی جاگیر نہیں ہے, وہ اللہ کی امانت ہے. وہ بیواؤں کے لیے وقف کی گئی, وہ یتیموں کے لیے وقف کی گئی, وہ تعلیم کے لیے وقف کی گئی, وہ بیماروں کے لیے وقف کی گئی. لیکن بعض ایسے لوگ ہیں جو اپنے لیے اوقافی زمینوں کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ حکومت اس پہ سنجیدگی سے غور کرے گی اور اوقافی جائیدادوں کا تحفظ کرے گی. پورے ریاست میں میدک ہو, عادل آباد ہو, چاہے نظام آباد ہو, اوقافی جائیدادیں تباہ ہو رہی ہیں. میں حکومت سے پرزور مطالبہ کروں گا کہ اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کے لیے آپ اقدامات کریں. اور میں یہ بھی کہوں گا کہ حضرت بابا شرف الدین صاحب کی پہاڑی کا ریمپ کا کام نامکمل ہے, اس کو مکمل کروائیے. حضرت بابا شرف الدین صاحب کی پہاڑی کے پاس سابقہ حکومت نے ایک IT سینٹر کا منظوری دی تھی, اس کو بھی آپ ایکٹیو کریے. پہاڑی شریف کے ریمپ کو مکمل کیجیے, مولا علی کے ریمپ کو مکمل کیجیے. سر, درگاہ برانے شاہ صاحب قبلہ کے پاس میں وومن امپاورمنٹ سینٹر کی منظوری ہم نے حاصل کی تھی, اس کو تھوڑا سا فنڈ ریلیز کریے تاکہ وہ بلڈنگ کمپلیٹ ہو جائے. سر میں اس کے ساتھ کئی مسائل ہیں تو میں آگے بھی ان مسائل کو بولوں گا, لیکن میں صرف یہ بات بھی ضرور کہنا چاہوں گا, ویری امپورٹنٹ سر, آنریبل پینل اسپیکر سر, محترم پینل اسپیکر سر, یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ملک کے کئی ریاستوں میں فسطائی نظریہ اور ہندوتوا فروغ دیا جا رہا ہے. مذہبی منافرت کینسر سے زیادہ تیز پھیل رہی ہے. ہماری ریاست تلنگانہ ان چیزوں سے پاک رہی. یہاں مذہبی منافرت نہیں ہے, فسطائی نظریہ یا ہندوتوا کا اثر بھی نہیں ہے. تلنگانہ میں ملک کی دوسری ریاستوں کے بنسبت مسلمان محفوظ ہیں, اور میں امید کروں گا کہ کانگریس کے دور حکومت میں بھی مسلمان محفوظ رہیں گے اور فسطائی طاقتوں کو شکست دی جائے گی. تلنگانہ میں کوئی بلڈوزر راج نہیں اور نہ ہی مسلمانوں کے مذہبی مقامات کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. یہاں کے خواتین آزادی سے حجاب کا استعمال کر رہی ہیں. تعلیم اداروں میں بھی کوئی روک ٹوک نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ریاست میں گزشتہ 10 سال سے گنگا جمنی تہذیب, ملی جلی روایت پر جو امن ہے وہ برقرار رہے. نفرت کے ماحول کو یہاں پنپنے نہ دیا جانا چاہیے. محبت کا ماحول اور امن سے ہی ریاست کی ترقی ہوگی. ملک اور پارلیمنٹ الیکشن سے پہلے یہ کوشش کی جا رہی ہے, فرقہ وارانہ منافرت کو فروغ دیا جا رہا ہے. اس لیے اس ایوان میں موجود ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ایسی طاقتیں جو بدامنی پھیلا رہی ہیں ان کو ان کے منصوبوں میں کامیاب نہ ہونے دیں.